अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अलीज़ी व्लॉग्स। अहम अपडेट्स आपके साथ इस व्लॉग में शामिल करूंगा। सुहेल अफरीदी साहब ने एक और बहुत ही जारहाना तकरीर कर दी, लेकिन इस तकरीर में कुछ बहुत ही अहम इंकशाफात भी कर दिए। सुहेल अफरीदी की कुर्सी उन्होंने आज ख़ुद मान लिया कि ख़तरे में है और बहुत सारे लोग तहरीक इंसाफ ही के इस्टेब्लिशमेंट के कमरों में बैठे हुए हैं, उनकी कुर्सी के पीछे पड़े हुए हैं। उन्होंने इमरान खान रिहाई फोर्स के हवाले से भी ऐलान किया। जंग की क्या तैयारी कर रहे हैं उसके ऊपर भी आज बात करेंगे। फ़िज़ा अली के प्रोग्राम में जो कुछ हुआ पूरे पाकिस्तान ने देखा, कल मैंने भी इसके ऊपर बात की थी। रोना धोना, वो टोपी ड्रामा, उसका बिहाइंड द सीन लीक हो गया आज। इसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगा। एक ऑडियो भी इसकी है जिसमें वो क्या बात कर रही हैं और किस तरह पाकिस्तानी अवाम को रमज़ान के वक्त, इफ्तारी के वक्त ये बेवकूफ़ बनाते हैं, किस तरह का गंदा मकरू धंधा करते हैं पाकिस्तान की टेलीविज़न की स्क्रीन्स के ऊपर बैठ करके। बहसियत कौम, बहसियत मीडिया आज ये लोग कहाँ पे खड़े हैं, आपको हैरत होगी ये क्लिप सुन करके, वो फुटेज देख करके। इसके अलावा एक तस्वीर है जिसने सोशल मीडिया पे सही तबाही मचा रखी है, ख़ास करके एक्स के ऊपर। तमाम सहाफ़ी, सियासतदान इस तस्वीर के ऊपर आकर कमेंट करते हैं। वो तस्वीर कौन सी तस्वीर है, उसके अंदर ऐसा क्या है, ऐसा क्या इशारा है मरियम नवाज़ के हवाले से जो कैंपेन इस वक्त स्टार्ट है। बड़ी फ़नी सी कन्वर्सेशन है, उसके अंदर आज मैं आपके सामने रखूँगा। MQM ने सदर पाकिस्तान को मुतालबा कर दिया कि भाई आप इस्तीफ़ा दो और घर जाओ। कराची के अंदर एक बैटल लगी हुई है। हुकूमत के इत्तेहादी जो इस वक्त बैठे हुए हैं ईवान के अंदर एक साथ, वही कराची के अंदर क्यों लड़ रहे हैं? ये क्या टोपी ड्रामा है? क्या वाकई इस्टेब्लिशमेंट ने MQM को इशारा किया या फिर ये मामला कोई और है? आमिर मीर साहब पंजाब के ख़िलाफ़ खबरें देने लगे, इसकी भी तफसीलात आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले हम शुरू करते हैं सुहेल अफरीदी के हवाले से। ISF के कारकुनान से खिताब करते हुए बड़ी जोशीली उनकी तकरीर रही और उसमें उन्होंने कुछ बातें ऐसी की। सबसे पहले तो उन्होंने बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया कि जनाब हमारी जो लड़ाई है वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से है, यानी कि इस वक्त फ़ौज के जो हाजिर सर्विस जर्नैल हैं उनके ख़िलाफ़ हमारी लड़ाई है और हम इसके अंदर बिल्कुल स्ट्रेट फारवर्ड हैं। दूसरी जानिब उन्होंने कहा कि उनसे पहले एक स्पीकर साहब थे जो सोशल मीडिया के हवाले से जो तनकीद होती है उनके ऊपर जो बातचीत होती है या पार्टी के अंदर जो उनके ख़िलाफ़ लॉबिंग होती है, उस हवाले से बात थी, जिसके ऊपर उन्होंने कहा कि हमारा जो असल मेन फोकस है वो तो इस्टेब्लिशमेंट है, तो इनके ऊपर आप तवज्जो ना दें। बहरहाल जो बॉडी लैंग्वेज थी वो ये बता रही थी कि सुहेल अफरीदी काफ़ी गुस्से में हैं, यानी कि उनके ख़िलाफ़ जो चालें हो रही हैं वो उनके सामने आ ही रही हैं। तो अब ये वाज़ेह हो रहा है कि सुहेल अफरीदी खुल करके आ रहे हैं और आज उन्होंने ये बात कम से कम बता दी कि कुछ लोग जो इस्टेब्लिशमेंट के बंद कमरों में बैठ करके मेरे ख़िलाफ़ साजिशें कर रहे हैं। ये लोग लगे हुए हैं बंद कमरों में, जो है किसी के आगे जोलियां बना रहे हैं या किसी के पांव पकड़ रहे हैं। मैं कसम खा के कहता हूं कि मुझे इनकी कोई फिक्र है नहीं। मैं कसम खा के कहता हूं कि मैंने एक दिन मेरी तमाम फौज अपनी आवाम के लिए है, मेरी तमाम जद्दोजहद अपने लीडर इमरान खान साहब के लिए है। ये जो करते हैं करें, किसी का बात भी मुझसे ये कुछ नहीं रहता। अब ये खबरें पहले भी थी और मैं अपने व्लॉग में आपको 2 दिन पहले बता चुका था कि सुहेल अफरीदी की जो कुर्सी है वो इस वक्त ख़तरे में। मैंने इसके ऊपर एक बड़ा तफसीली ट्वीट किया था जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा रिएक्शन आया, लोगों को वो बात समझ में आई कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के पास 3 ही ऑप्शन नज़र आते हैं। एक ये है कि सुहेल अफरीदी को अपने साथ मिला लें, उसी तरह से इस्तेमाल करें जिस तरह बहुत सारे तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को ये कर रहे हैं। सुहेल अफरीदी इनके कैंप में आ जाए और टाइम टपाई जाए और अपने उहदे को एंजॉय किए जाए। दूसरा ऑप्शन इस वक्त बचता है इस्टेब्लिशमेंट के पास कि वो सुहेल अफरीदी को नाअहल करवा दें। नाअहल याद रखिएगा, कोई भी वज़ीर आला हो, इस्टेब्लिशमेंट के लिए उसको नाअहल करना चंद घंटों का काम है, ये कोई मुश्किल काम नहीं है। इस वक्त जो सिनेरियो बना हुआ है, अदालतें इनकी मर्ज़ी की हैं, जज इन्होंने अपने बनाए हुए हैं, इलेक्शन कमीशन इनकी बकरी बना हुआ है, जिसको मर्ज़ी नाअहल कर दें, जिसको मर्ज़ी जिससे सीट ले लें। तो ये कोई बड़ी बात नहीं है इस्टेब्लिशमेंट के लिए नाअहल करना। लेकिन इसके बीच में रुकावट ये है कि सुहेल अफरीदी रिटायर हो गया तो दूसरा वज़ीर आला कौन आएगा, वो वाली बात उनके बस में नहीं है, क्योंकि नए वज़ीर आला को तो इमरान खान मुंतखब करेगा। तो जब तक उनकी किसी नए बंदे से सेटिंग होने के बाद इमरान खान से अप्रूवल नहीं हो जाती, तब तक वो सुहेल अफरीदी को नाअहल करके भी कोई फ़ायदा नहीं ले सकते। तो दूसरा जो ऑप्शन है वो ये है कि सुहेल अफरीदी को नाअहल किया जाए, लेकिन उससे पहले इमरान खान तक पैगामात भिजवा कर उनकी बीवी के ज़रिए या जैसे भी उनको मिसगाइड करके किसी दूसरे बंदे का नाम आगे किया जाए जो कि उनका अपना हो, और फिर सुहेल अफरीदी को नाअहल कर दिया जाए। तीसरा ऑप्शन उनके पास ये हो सकता है कि इमरान खान साहब की मुलाकातों पर बिल्कुल पाबंदी लगा दी जाए जैसे कि अब भी है, और फिर बाहर से पार्टी की जो क़यादत इस बात का फ़ैसला कर सकती है, ख़ासकर खैबर पख्तूनख्वा के ऐवान के अंदर वज़ीर आला की मुंतखब करने के जो अमल है उसके अंदर, उनमें बहुत सारे लोगों को साथ मिला करके बारोबारी खान की इतला बगैर ही नया बंदा ले आया जाए, जो कि बहुत मुश्किल है। बहरहाल सुहेल अफरीदी आज बड़े कॉन्फिडेंस में ये कह रहे थे कि
मुझे इनका बाप भी नहीं हटा सकता। और उन्होंने ये चीज़ खुल करके बयान कर दी। बहैसियत इमरान खान साहब का फॉलोवर, उनका नज़रियाती कारकुन, मुझे ये लगता है कि जब तक इमरान खान और उनकी फैमिली सुहेल अफरीदी पे आत्म एतमाद नहीं करते, तब तक हमें सुहेल अफरीदी के साथ खड़े होना पड़ेगा। ये तहरीक इंसाफ की और इस हकीकी आज़ादी की ये जो जद्दोजहद है, इसकी डिमांड है। इस वक्त वो पोजीशन के ऊपर है और इमरान खान उनके ऊपर ट्रस्ट करते हैं। 90% पाकिस्तानी इमरान खान के ऊपर ट्रस्ट करते हैं। सोशल मीडिया के बहुत सारे अकाउंट हैं जो उनके खिलाफ बड़ी जहरीली किस्म की कंपेन कर रहे हैं। उसमें आदिल राजा जो हैं वो सबसे सर फहरिस्त हैं। और आदिल राजा के बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो ऐसा लग रहा होता है कि जो किसी के कहने पर कर रहे होते हैं। सो व्हाट आई थिंक कि मुझे लगता है कि जो बहुत सारे अकाउंट सोशल मीडिया के ऊपर ये चल रहे हैं, वो बहुत सारे ऐसे भी हैं जो अली अमीन साहब की बहुत बड़ी कंपेन किया करते थे पहले उनके दौर में, वो अब भी कर रहे हैं। वो सुपारी साहब एक हैं, वो खुल करके तहरीक इंसाफ के होते हुए सुहेल अफरीदी के ऊपर तनकीद कर रहे होते हैं। तो बहरहाल एक तो ये था। दूसरा, फ़िज़ा अली के प्रोग्राम के अंदर हमने देखा, कल मैंने आपको दिखाया था अपने वीलॉग के अंदर, आपने मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे देखा होगा कि किस तरह डॉक्टर नजीबा अली हैं, गालिबन उनका नाम मैं अगर सही प्रोनाउंस कर रहा हूँ, नबीहा शायद, वो आई और उन्होंने रोना धोना शुरू किया। अभी उनकी शादी हुई थी और उन्होंने कहा कि भाई मेरे शौहर के साथ, उनके घर वालों के साथ मेरे मसाइल हैं। फिर फ़िज़ा ने वहाँ पर एक्टिंग की, रोते हुए आई, आजो मेरा बच्चा हक किया, मैं तुम्हारे साथ खड़ी हूँ, मैं ये कर दूँगी, मैं वो कर दूँगी, उठें डॉक्टर साहब आप उठें, सर पे हाथ रखें। पूरा एक ड्रामा वहाँ पे क्रिएट किया गया। और कल ही मैंने आपको ये अपने वीलॉग में बता दिया था कि ये एक्टिंग थी, ये स्क्रिप्ट था। और आज वो चीज़ साबित होगी, ये बात सामने आ गई। क्योंकि ज़ाहिर है हम मीडिया पे हैं, देखते रहते हैं, फ़िज़ा अली रोज़ाना हमारे सामने आई जाती है किसी न किसी कोने से, तो दिख रहा होता है सारी अदाकारी कर रही होती है व्यूज़ के लिए, मतलब हर घटिया हरकत करेगी। यूरोप जाएगी घूमने फिरने तो आपको लगेगा कि ये इतालवी है, कोई यूरोपियन, कोई पेरिस की खातून है, पाकिस्तानी आपको कहीं से भी नहीं लगेगी। लेकिन रमज़ान में दुपट्टा करके ये दीन से खाने आ जाती हैं। तो आज इनकी जो लीक हुई है ऑडियो और इनका जो क्लिप लीक हुआ है, आप ज़रा ये मुख्तसर सा क्लिप देख लें। नहीं, हम सब के साथ हैं, ये बात तो कहीं ना कहीं साथ नहीं है, सब साथ हैं। नहीं, मेरी बात सुने, कोई भी ना नबिया का मजाक उड़ा सकता है ना इसकी औलाद का। साफ साफ सी बात है, ये अपने बेटे के लिए खड़ी है और नबिया के साथ सारे खड़े हैं। हिंट मुझे बोलने नहीं दे रहे, आगे आए जा रहे, कहती मेरी बज रही है। आज की ये भी वायरल ही निकली। सुने, बहुत जल्दी रख दिया माँ का डॉक्टर साहब, मतलब बहुत जल्दी रख दिया माँ का यार, माँ का टॉपिक बहुत जल्दी आ गया। नहीं, माँ का बड़ा रोनता वाला होता भाई। कल सास का किया, माँ का करना पड़ता। कल सास का हो गया, तो रोना शुरू हुई, वो दिमाग की बातें जो रोना शुरू हुई जगह पे तो अच्छा है ना, जगह पे चलने दो। निशिकांत कहते यार जो पहली है, एक बंदे ने बनाई, मुझे तो पता ही नहीं वो जो पहली पिछले दफा रमजान में उसके साथ बनी थी, वो भी सारी मेरे पे आ गई थी, तुलसी वाली पड़ गई थी, पकड़ के ला रही है, फिजा कह रही है आप। हाँ अच्छा आइडिया। अच्छा सुने, मजे की बात, सबसे बड़ी मजे की बात, नदीम साहब वो पता है क्या है? नदीम साहब सबसे बड़ी बात, नबीहा से कल इनकी पहली मुलाकात थी। तैयारी क्यों नहीं तुमने दी यार? कल इनकी पहली मुलाकात थी कि नहीं जानते थे। यानी कि ये जो कुछ हो रहा था कैमरों के आगे, रोना धोना, घर के मसाइल, ये सब कुछ स्क्रिप्ट था। उधर वहाँ कैमरा ऑन हुआ, रोना धोना, डायलॉग बाजियाँ, और यहाँ बंद हुआ तो हंसी मजाक। उसके बाद वो ऑडियो लीक हो गई, बार बार कह रही है बड़ा हिट हो जाएगा, बड़ा हिट हो जाएगा। और फिर उसको कह रही है कि मैंने तो इस डॉक्टर नबीहा को पहली मरतबा देखा है, मैं इसको जानती नहीं हूँ, फिर भी इतनी हमदर्दियाँ, इतनी मोहब्बतें। मतलब मसला ये नहीं है यार, आप लोग अदाकार हो, आप लोग यही नाच गा के पैसे कमाते हो, एक्टिंग शैक्टिंग करते हो, उससे मसला नहीं है। मसला ये है कि झूठ मत बोलो ना लोगों से। फिल्म हम आपकी देखते हैं, हम आपका फिल्म पता नहीं आपकी है या नहीं है, ड्रामा भी ऑनेस्टली मैंने तो कोई नहीं देखा, लेकिन गूगल बताता है कि आप ड्रामे की एक्ट्रेसेस भी रही हैं। तो ये जो ड्रामा वगैरह आप बनाती हैं, लोग आते हैं, लोग खुद देखते हैं ऑन करके, लोगों को पता होता है ये एक्टिंग है, ये ड्रामा है, ये फेक है, फिक्शन है, कहानी है। लेकिन यहाँ पे जो आप कर रहे हो ना, ये आप लोगों को धोखा दे रहे हो कि ये हकीकत है, इसके घर में ये मसला हुआ है। वहाँ पे लोग अपनी एक राय बनाते हैं, लोग अपनी एक सिंपैथी बनाते हैं, उससे हमारे मुआशरा जो है वो रिफ्लेक्ट करता है टीवी की स्क्रीन के ऊपर। तो ये घटिया अमल जो है वो आप ना किया करें। और ख़ासकर रमज़ान के वक्त, मतलब इफ्तारी के टाइम पे आप लोगों को इस तरह के झूठ, इस तरह की बकवासियात आप दिखा रहे होते हैं। और दूसरी जानिब आप देखें इस तरह की पीटीवी के ऊपर प्रोग्राम, वो एक भाई साहब हैं अजीब व गरीब किस्म के। बहरहाल इनका वो एक स्कैंडल भी आया है, खातून साफ़ी हैं उन्होंने, कि भाई किस तरह से डॉक्यूमेंट्स के अंदर लिखा हुआ कि बाकायदा सिफारिश के ऊपर 18-19 बंदे भर्ती कर दिए, कितने मिलियन का नुकसान हो गया। वो किस तरह की अदाकारी कर रहे होते हैं टीवी के ऊपर। रोजा मेरा
طرح کی چیزیں پاکستان کے اندر ٹیلی ویژن کی اسکرینوں پہ رمضان کے اندر بھی لوگوں کو دیکھنے کو مل رہی ہیں, جہاں دوسرے ممالک ایران کے اندر, سعودی عرب کے اندر, باقی مسلم ممالک کے اندر حمد ہو رہی ہوتی ہے, تلاوت قرآن پاک ہو رہی ہوتی ہے, دین کے مسائل ڈسکس ہو رہے ہوتے ہیں. ایک آدھ چینل کی کلپنگ میں نے دیکھی, سائل ادیم صاحب اور کچھ علماء وہاں بیٹھ کر کے ایک گفتگو کر رہے تھے. ایک آدھ بالکل چینل ہے پاکستان کا جس کے اندر اس طرح کی چیز, باقی سب جگہوں پہ یہی ڈرامے وینا ملک ٹائپ کی چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں انفارچونیٹلی, اللہ معاف کرے. اس کے بعد جناب ایک تصویر جس نے سوشل میڈیا پر بہت زیادہ اس وقت توجہ حاصل کر رہی ہے, خاص کر ایکس کے اوپر. وہ تصویر ہے صحافی وجاہت صاحب جو ہیں امریکہ کے اندر ہوتے ہیں, آپ سب جانتے ہوں گے انہیں. انہوں نے اپنے اکاؤنٹ کے اوپر پوسٹ کر دی. اب اس تصویر کا کیا مقصد ہے یہ تو وہی جانتے ہوں گے, لیکن یہ ایک زومانی قسم کی تصویر تھی. ایک جہاز ہے اور اس جہاز کے اوپر دوسرا جہاز اس انداز کے اندر انہوں نے دکھایا, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جو اس اسٹوری کا جو سیاق و سباق ہے اس کو دیکھتے ہوئے یہ گندا اشارہ تھا, نہیں کرنی چاہیے تھی. یوں سمجھ لیں کہ ایک گھٹیا پوسٹ تھی یہ. اس کو میں کنڈیم کرتا ہوں کہ اگر انہوں نے اس انٹینشن سے کی ہے, لیکن اس کے پیچھے بہت ساری وجوہات بھی ہیں, اس کا پورا ایک سیاق و سباق بھی ہے. بریکنگ سٹوری آئی تھی, یہ مریم نواز صاحبہ نے تقریباً 11 سے 13 ارب روپے پاکستانیوں کو جھونک دیے اس چکر میں کہ وہ ایک لگژری جہاز کے اندر بیٹھ سکیں, ایک ایسے صوبے کے اندر جہاں پر اللہ معاف کرے بے روزگاری ہے, جہاں پہ 27 لاکھ بندہ پاکستان چھوڑ کر کے نکل چکا ہے, وہاں لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے. ایک ایسی جگہ جہاں لوگ لٹرلی بھوک سے مر رہے ہیں, جہاں پہ تعلیم نہیں ہے, کروڑوں بچے سکول سے باہر ہیں. صرف مریم نواز اپنی تصویریں چیپ رہی ہے ہر جگہ پہ اور یہ عیاشیاں کر رہی ہے. تو اتنا مہنگا جہاز, اس کے اوپر بحث ہوئی, پھر 2-3 دن بعد خبر آئی کہ ایک اور جہاز بھی ہے جو پتہ نہیں اس سے بھی زیادہ مہنگا ہے, اور وہ آرمی چیف سے منسوب کیا جا رہا ہے کہ وہ انہوں نے خرید لیا. اب مریم نے بھی, اور بیچ میں سے ایسی خبریں آنا شروع ہو گئیں کہ پتہ نہیں یہ گفٹ تھا ایک دوسرے کو, اس کی کوئی. تو بہرحال اس کے بعد یہ تصویر آئی. اب سفید جہاز جو ہے وہ مریم نواز کے ساتھ منسوب کیا گیا, کچھ 3 دن تک خبروں میں چلتا رہا. سفید جہاز جو ہے ایک سیریز ہے گلف اسٹریم جو ہے اس کمپنی کی, اس کی, تو وہ سفید جہاز ہے. اور جو دوسرا آرمی چیف سے منسوب کیا جا رہا ہے, جو آرمی کی کمپنی جو ہے انہوں نے خریدا ہے, وہ جہاز کالا تھا. اب یہ جب تصویر آئی تو اس کے اوپر بہت زیادہ سوشل میڈیا کے اوپر ریئیکشن آیا. آنیسٹلی مجھے جو لگ رہا ہے کہ ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی یہ ٹویٹ, لیکن اس کے اوپر بڑے مزے کے ٹویٹس ہوئے. ریما عمر صاحبہ ہیں جو نیوز پر آتی ہیں, ریما عمر صاحبہ اس کے اوپر لکھتی ہیں کہ یہ گھٹیا صحافت ہے, یہ صرف اس لیے کہ پنجاب کی جو سی ایم ہے وہ ایک عورت ہے, یہ عورت کے اوپر حملہ ہے, مقصد حکومت پہ تنقید کرنا نہیں ہے, عورت کو نشانہ بنانا ہے. اب جناب اس کے اوپر میں نے بھی ایک ٹویٹ کر دیا جس پر کچھ جو ہیں پٹواری حضرات وہ بہت زیادہ تپے ہوئے ہیں, اس کے اوپر مجھے بھی تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. بہرحال میں نے ایک جینون سی بات پوچھی ان سے کہ بھائی آپ نے اس تصویر کے اندر, ٹھیک ہے ہو سکتا ہے کوئی گندا اشارہ آیا ہو وجاہت سعید صاحب کے ذہن کے اندر, لیکن آپ اس کو اگنور بھی کر سکتے تھے. آپ نے کیوں مریم نواز کا عکس اس جہاز کے اندر دیکھ لیا؟ اس میں تو 2 جہاز ہیں, کون سے جہاز میں آپ نے دیکھا؟ تو دوسرے جہاز میں آپ نے کس شخصیت کے عکس کو دیکھا؟ یہ ایک کامن سوال ہے نا, میرے ذہن کے اندر آیا نا کہ میں نے یہ ٹویٹ ان کی پڑھی, میں نے نہ ری ٹویٹ کیا اس ٹویٹ کو, نہ میں اس کو انڈورس کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس قسم کی انٹینشن سے یہ کام کیا گیا تو غلط ہے, نہیں ہونا چاہیے, تنقید کریں آپ, لیکن اس طرح کے اشارے نہ کریں. لیکن مریم صاحبہ سے جو میرا سوال ہے وہ جینوئن ہے نا, کہ مریم صاحبہ کی ایک ویڈیو میں نے دیکھی تھی, ریما صاحبہ کی, وہ ایک جگہ بیٹھی ہوئی بتا رہی تھی کہ ان کو جہاز کے اندر کوئی پیریڈز وغیرہ آئے اور پھر انہوں نے کس طرح سے ایمرجنسی میں اپنے آپ کو, مطلب یہ اپنے آپ میں ایک بہت گھٹیا عمل ہے, یہ ایک ہر خاتون کے ساتھ یہ ہوتا ہے, لیکن اب اس کو لوگوں کے سامنے بتانا اور اس کا پورا پروسیجر آپ نے بتا دینا اس عمل کا کہ میں نے کیسے اپنے آپ کو مینج کیا, بڑا نوشیس سا فیل ہوا تھا مجھے آنیسٹلی وہ سن کر کے, بڑا عجیب تھا, بہت میں کہہ سکتا ہوں کہ گھٹیا تھا وہ کہ آپ پبلک میں کیمرے پہ یہ چیزیں بتا رہی ہیں کہ آپ کے ساتھ ایک آپ کی پرائیویٹ لائف کا پرائیویٹ لمحہ تھا, آپ کی ایک پرائیویٹ جو ہے وہ سچویشن تھی, اس کو آپ نے پبلک کے سامنے رکھا اور اس کو ہینڈل کرتے ہوئے لوگوں کو بتایا میں نے کیسے کیا. اور پھر آ کر کے اس ساری ٹویٹ کے اندر اصل مسئلہ یہ ہے کہ سی ایم پنجاب تو جیل ہی ہے, وہ سی ایم تو ہے ہی نہیں نا, پورے پاکستان کا مقدمہ یہ ہے کہ وہ ہاری ہوئی ہے, وہ الیکشن جیتی نہیں ہے. پھر اس کے بعد جب وہ 10 سے 13 ارب روپے کا جہاز خریدے گی, دنیا کا لگژری ترین, تو پھر اس کے اوپر تنقید بھی ہوگی, اس کے اوپر میمز بھی بنیں گے. آپ اس حد تک اس کو کریں, لیکن اس کو سی ایم کم سے کم نہ کہیں. دوسری جانب آپ اس طرح کے بہت سارے ریئیکشن ہیں, اس میں ایک حماد حسن صاحب بھی ہیں, یہ خیبر پختونخوا سے ان کا تعلق ہے, اور یہ جو این پی کے ہیں اسفند یار ولی صاحب, یہ ان کی بغل کے نیچے ہوتے ہیں, لٹرلی یہ صحافی ہیں, لیکن جب وہ آتے ہیں نا تو وہ ان کے ایسے بغل کے نیچے لے کر کے چلتے ہیں ان کو. یہ لکھتے ہیں اس کے اوپر, جب پاکستان کی سیاسی, تہذیبی اور اخلاقی تباہی کی بنیاد رکھی گئی تو یہ نفسیاتی غلاظت اس کی پہلی اینٹ تھی. مطلب اتنا بڑا مطلب کہ گندا آدمی انہوں نے قرار دے دیا جناب وجاہت سعید صاحب کو. شاید یہ اس طرف اشارہ کر رہے تھے جب خان صاحب کی حکومت بنی تھی اور وجاہت صاحب پی ایم ہاؤس گئے تھے اور انہوں نے دکھایا تھا کس طرح کا لگژری باتھ ٹب میں بھی بیٹھے تھے,
یہ وہ اس طرف اشارہ کرتا ہے، یعنی کہ پاکستان کی جو ہے سیاسی اور تہذیبی اور اخلاقی تباہی کی بنیاد اس کو قرار دے دیا۔ اس میں طارق متین صاحب نے بڑی زبردست بات ان کو لکھی کہ جنہوں نے مادر ملت کے بارے میں کہا تھا کہ یہ شادی کیوں نہیں کرتے، وہ پہلی اینٹ نہیں تھی، مطلب بے نظیر کی ننگی تصویریں پھینکنا وہ پہلی اینٹ نہیں تھی۔ یہ ان کو جواب دیا طارق متین صاحب نے۔ اب سوچنے کی بات ہے کہ یہ اس طرح کے ٹاؤٹ صحافی جو ہیں ان کو پہلی اینٹ یہ لگ رہی ہے کہ ایک جہاز کے اوپر دوسرا جہاز رکھ کر کے اے آئی کی تصویر چڑھا دی اور یہ بد تہذیبی کی پہلی اینٹ ہے، اور وہ جا کر کے ایک باتھ ٹب میں بیٹھ کے اس نے لوگوں کو دکھایا تھا کہ یہ باتھ ٹب ہے، یہ وہ بیہائنڈ دا سین اس کی پکچر آئی تھی، اس کو یہ بد تہذیبی کی پہلی اینٹ کہہ رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ نے بیان دیا تھا فیصل آباد میں کھڑے ہو کر کے کہ کیپٹن صفدر 2 شفٹیں لگاتا ہے، وہ نہیں تھی پہلی اینٹ بد تہذیبی کی۔ بے نظیر جب نیشنل اسمبلی کے اندر آ کر کے کہتی تھی نا کہ نواز شریف نے میرے بچوں کا دودھ تک پکڑ لیا ہے، تو پیچھے سے لیگی ایم این اے صاحب کھڑے ہوئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ نے نواز شریف کا لوہا پکڑا، اس نے آپ کا دودھ پکڑ لیا۔ وہ بے نظیر جب وزیر اعظم تھی تو ان کا کوئی لوہا شوہا جو ہے وہ گرفتار کیا گیا تھا، پکڑا گیا تھا نا، اسٹیل مل کا کچھ اس طرح کی اسمبلی کے اندر جملہ بازیاں ہوتی تھیں۔ بے نظیر نے کہا تھا کہ میں اتنی مصروف ہوں جناب اسپیکر، ایک ٹانگ میری اسلام آباد ہوتی ہے اور دوسری ٹانگ میری کراچی ہوتی ہے، اور پیچھے سے لیگی نے آواز لگائی تھی ملتان والوں کو تو مزے ہوں گے۔ یہ اسمبلی کے اندر ہوتا تھا، اور رانا مائک پہ کھڑا ہو کر جلسے میں کہہ چکا تھا کہ کیپٹن صفدر 2 شفٹیں لگائے۔ وہ پہلی اینٹیں نہیں تھی، یہ پہلی اینٹ تھی کہ 2 جہاز جو ہیں وجاہت نے ایک ساتھ دکھا دی۔ مطلب غلاظت کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔ تو یہ چیز، تو ہمارا اعتراض اس چیز کے اوپر یہ تھا کہ نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن جو کام آپ کر رہے ہو، جو تصویریں پاکستانی دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ، جس طرح سے ایک شخص نے پورے پاکستان کو یرغمال بنا کر کے جس 2 نمبر طریقے سے، جس باریک واردات سے اور جس کھلی بدماشی کے ساتھ ایک عورت کو کھیلنے کے لیے پنجاب دیا ہوا ہے نا، اس کے اوپر یقین جانے یہ تصویر تو کچھ بھی نہیں ہے۔ ایسے جرائم پہ تو اگر کوئی حد پار کی جا سکتی ہے، لوگوں کے اندر غصہ ہے، لوگوں کے اندر سوال ہیں، تو کہتے ہیں یار کیا کیا ہے ہمارے ساتھ تم لوگوں نے۔ اور مریم نواز اس بندی کو یہ کلرک لگنے جوگی نہیں ہے، یہ ذہن ہی نہیں ہے وہ والا، اس کو آپ نے تو لوگوں نے تنقید تو کرنی ہے۔ پھر بہرحال ایم کیو ایم جو ہے وہ آج کل دھمکیاں دے رہی ہے پیپلز پارٹی کو۔ میں سن رہا تھا مقبول صدیقی صاحب جو ہیں ایم کیو ایم کے صدر ہیں کے چیئرمین ہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ 180 سیٹوں والا جیل میں ہے اور 80 سیٹوں والا وزیر اعظم ہے۔ بائی دا وے اس کا سیاق و سباق یہ تھا کہ وہ مثال دے رہے تھے کہ 71 میں ذوالفقار علی بھٹو نے کس طرح 2 نمبری کی تھی، یہ اس کی بات کر رہے تھے کہ اتنی 2 نمبر جماعت ہے، انہوں نے ہمیشہ 2 نمبری کی ہے۔ لیکن پیپلز پارٹی کو کیوں 2 نمبر کہہ رہے ہیں؟ وہ اچانک سے ایسا کیا ہو گیا؟ لوگوں کو لگنے لگا ہوائیں تبدیل ہو رہی ہیں۔ اوپر سے حامد میر صاحب کے پروگرام آنا شروع ہو گئے، وہ جیو پہ بیٹھ کے بتا رہے ہیں پنجاب برباد ترین صوبہ ہے، ایک طرف مریم کیمپینیں کی جا رہی ہے جناب، اربوں روپے پاکستانیوں کے جھونک رہی ہے، اور رمضان پیکج جو دیا ہے اس میں وہ ڈبے کے اوپر تصویر، اندر کھجور رکھی ہوئی ہے، پیکٹ میں کھجور کے اوپر تصویر، کیلا رکھا ہوا ہے، اس شاپر میں وہ کیلے کے شاپر کے اوپر تصویر، اتنا کو کر رہی ہو تو احمد میر کہہ رہا ہے وہ اتنے بندے پنجاب سے باہر چلے گئے، اتنی بے روزگاری ہے پنجاب کے اندر، تو لوگوں کو لگ رہا ہے کہ ٹھنڈی ہوائیں چلیں۔ ٹھنڈی ہوائیں حامد میر کے حساب سے کبھی بھی نہیں چل رہی ہیں۔ یاد رکھیے گا حامد میر صاحب جو ہیں وہ زرداری کی مزدوری کر رہے ہیں، آپ نوٹ کیجئے گا ان صاحب کو، یہ زرداری کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑتے۔ تو یہ پنجاب والے آج کل اداکاروں کے پیسے دے کر کے کرواتے ہیں نا اپنی کیمپینز، کراچی والوں کو کہ بولو پروگرام میں کہ یہاں پہ بھی مریم بھیج دو، ہائے پنجاب کتنا خوبصورت، لاہور کتنا خوبصورت، تو وہ بدلہ چکا رہے ہوتے ہیں احمد میر صاحب۔ بہرحال اس کے اندر کی اسٹوری یہ ہے کہ جناب اس وقت جو 28ویں ترمیم کا معاملہ چل رہا ہے، اس ترمیم میں صوبے شوبے بن رہے ہیں، اس میں کراچی کو ایم کیو ایم چاہ رہی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ بھی ظاہر ہے ایم کیو ایم کی اپنی کیا حیثیت ہے، ان کے پاس تو ایک سیٹ بھی نہیں ہے، وہ تو کونسلر نہیں بن سکتے کراچی کے اندر، یہ تو جرنیلوں نے مہربانی کی ہے تو بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہ چاہ رہے ہیں کہ جناب کراچی جو ہے وفاق کے حوالے کر دیا جائے، سندھ کو تھوڑا سا الگ کیا جائے۔ زرداری جو ہیں وہ یہ بات نہیں چاہتے، تو اب اس کے اندر یہ ان کا آپس میں اختلاف ہے۔ اب دیکھتے ہیں اگر یہ اختلاف مزید بڑا تو معاملات بگڑ سکتے ہیں، لیکن ان سب کا ایک دوسرے کے بغیر سروائیول نہیں ہے۔ دوسری جانب جو اپوزیشن لیڈر ہیں سینٹ کے اندر علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، انہوں نے کہا حکومت سے کہ جناب آپ عمران خان صاحب کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ کریں تو ہم آپ کو گارنٹی دیتے ہیں کہ ہم آپ کی حکومت نہیں گرائیں گے۔ اس میں بھی کافی چیزیں، وی لاگ اس وقت کافی لمبا ہو چکا ہے، میں اگلے وی لاگ میں مزید آپ کے سامنے اس کی اپڈیٹس رکھوں گا انشاءاللہ تعالی۔ اگلے وی لاگ میں اس کے اوپر مزید تفصیل سے بات کرتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔